बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। और आज जैसा कि हमने आपको 3-4 घंटे पहले ही बता दिया था कि अशरफ गनी भागने वाले हैं, वो काबुल से फ़रार होने वाले हैं, वैसे ही हुआ कि अशरफ गनी साहब भाग गए हैं अफ़गानिस्तान को छोड़ के, और अपना इक़्तिदार भी छोड़ के। अब हम उनको यानी अफ़गानिस्तान का सदर नहीं कह सकते, वो अब साबिक़ सदर बन चुके हैं और अफ़गानिस्तान का और काबुल का मुकम्मल कंट्रोल जो है वो तालिबान ने हासिल कर लिया है। तालिबान आज देखा गया है कि उन्होंने सड़कों पे सजदे करके रो के, उनकी आंखों में आंसू थे, अल्लाह का शुक्र अदा किया, क्योंकि ये एक छोटी सी जंग नहीं थी, ये एक लंबे अरसे से जंग चल रही थी। 20 सालों से नस्लों से यानी ये जंग चल रही थी, नस्ल दर नस्ल उन्होंने ये जंग को लड़ा है और उसके लिए उन्होंने बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं। यानी आप इस बात से अंदाज़ा कर सकते हैं कि दुनिया की जो सुपर पावर है, जो अपने आप को कहती है कि मैं सुपर पावर हूँ, अमेरिका जैसी फ़ौज जिसके पास दुनिया की हर जदीद तरीन टेक्नोलॉजी और जदीद तरीन हथियार, जदीद तरीन जो ड्रोन, हर चीज़, यानी कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो कि किसी जो डेवलप्ड कंट्री है उससे कम हो। तो उन्होंने उनके साथ नेटो के पूरे ममालिक शामिल थे, उसके साथ बरतानिया की सपोर्ट थी, फ्रांस, इसराइल, इंडिया की बहुत बड़ी सपोर्ट थी। यानी आप इस बात से अंदाज़ा कर सकते हैं कि पाकिस्तान का जो बीबीसी की न्यूज़ के मुताबिक पाकिस्तान का कर्ज़ा जो है तकरीबन 1 करोड़ 15 लाख के करीब है डॉलर, 1 करोड़ 15 लाख डॉलर के करीब है। लेकिन सिर्फ अमेरिका ने 88 लाख डॉलर जो है वो अपना स्पेंड कर दिया है, जो कि अफ़गानिस्तान की जो आर्मी है उसको ट्रेन करने के लिए, उसको जदीद असला फराहम करने के लिए, उसको जदीद हेलीकॉप्टर, राइफ़ल, तैयारे जैसे इंडिया के पास हैं। यानी हर ड्रोन A to Z, हर चीज़ जदीद, टैंक, उन्होंने हर चीज़ उनको फराहम किया। ये तो वो सिर्फ हम बात कर रहे हैं अभी सिर्फ अमेरिका की। अमेरिका ने इतना ज़्यादा उसको सपोर्ट किया, उसके बाद उसने सपोर्ट किया है, इंडिया ने सपोर्ट किया है, फ्रांस ने सपोर्ट किया है, बरतानिया ने सपोर्ट किया है, और भी काफ़ी ज़्यादा यूरोपियन कंट्री, जो यूरोपियन जो यूनियन है उसने सपोर्ट किया है। लेकिन क्या उसको मिला? 20 सालों तक जो अमेरिकन फ़ौज अफ़गानिस्तान में लड़ती रही है, उसको आर्मी को ट्रेनिंग देती रही है। जो अशरफ गनी का दावा था कि हम चुन चुन के जो तालिबान हैं उनको मारेंगे, चुन चुन के दहशत गर्दों को मारेंगे, कहाँ गया आज अशरफ गनी? और कहाँ गई अमेरिकन की फ़ौज? अमेरिकन फ़ौज को जो आज अमेरिकन सफारत खाना था उसको तो सिर्फ अपनी बाग की पड़ी थी, भागो भागो, बस जस्ट भागो, निकल जाओ, किसी तरह अफ़गानिस्तान से आज निकल जाओ। हालांकि अमेरिका ने पहले जो नेटो हकाम है उन्होंने धमकी भी दी थी कि 30 अगस्त तक आप हमें कुछ नहीं कहें, 30 अगस्त के बाद आप काबुल में दाखिल हो सकें। लेकिन जो तालिबान है उन्होंने बहुत ही जल्द कंट्रोल संभाल लिया है सारा, और काफ़ी ज़्यादा हमें इतलात मसूल हो रही हैं। अशरफ गनी की जो टीम थी, हुकूमती टीम थी, उसके आला हुकाम थे, वो काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान में भी इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा कुछ दूसरे कंट्रीज़ में भाग चुके हैं। आज काबुल का एयरपोर्ट बिज़ी तरीन एयरपोर्ट रहा है। उसकी रीज़न ये थी कि उस पर सारे जो सफारत खाने हैं उनके लोग जा रहे थे, जो गैर मुल्की थे वो जल्दी से जल्दी निकलने की, लोग डर में भी थे, जल्दी से जल्दी निकलने की तैयारी कर रहे थे। और 2 हेलीकॉप्टर जो अमेरिकन फ़ौज के हैं उन्होंने एयरपोर्ट पे लैंड किया हुआ था, और हमारी इतलात के मुताबिक PI की 2 फ़्लाइट्स थी जिनमें 499 पैसेंजर थे, एक में 170 थे और रेस्ट जो पैसेंजर थे वो दूसरी फ़्लाइट में थे। उनको तकरीबन 3-4 घंटे तक उड़ने की इजाज़त नहीं मिल सकी, क्योंकि पूरा कंट्रोल जो था, एयर कंट्रोल, वो जो एयरपोर्ट इंतज़ामिया है उसके पास बिल्कुल नहीं था, वो अमेरिकन के पास था। तो एमरेट्स की एयरलाइन की 2 फ़्लाइट्स आई, इंडिया से 2 फ़्लाइट्स आई,
جو ایک ایک گھنٹہ فضا میں رہنے کے بعد دوبارہ واپس اپنے کنٹری میں واپس چلی گئی جدھر سے انہوں نے یعنی اڑی تھی فلائٹس. تو یہ آج کا ہار رہا ہے افغانستان ایئرپورٹ کا جو کابل پہ ہے، کابل ایئرپورٹ ہے. تو آج یعنی ہمیں یہ بھی اطلاعات ملی ہیں کہ جب طالبان شہروں میں داخل ہو رہے تھے تو لوگوں نے ان پہ پھول برسائے ہیں، لوگ خوش تھے. آپ اس بات سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ امریکن فوج نے اتنا زیادہ پیسہ ادھر سپینڈ کیا، اتنے سال امریکہ فوج ادھر رہی ہے، اور 3 لاکھ افغانی جو افغان کے فوج تھی اس کو تیار کیا گیا، اس کو جدید ٹریننگ دی گئی، جدید آلات دیے گئے، جدید ٹینک، ڈرونز، رائفلز، سنائپرز، ہر چیز اس کو پرووائڈ کی گئی. لیکن 1 لاکھ جو طالبان تھے اس کے آگے نہیں لڑ سکی. اس کی ریزن یہی ہے کہ جب یعنی عوام جو تھی وہ فوج کے ساتھ نہیں تھی، کیونکہ عوام کو نظر آ رہا تھا کہ یہ غیروں کے کہنے پہ چل رہے ہیں اور ملک پر قبضہ کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے، انہوں نے یعنی اپنے ملک کی حفاظت نہیں کی، جو اپنے ملک کے مفاد میں کام نہیں کیا. تو آج فوج کی سپورٹ طالبان کے ساتھ تھی اور طالبان پر لوگوں نے پھول برسائے جب وہ شہروں میں داخل ہوتے تھے، اور اگر آرمی کی جو گاڑیاں مل جاتی تھی ان کو پتھراؤ ان پہ کیا جاتا تھا. تو اس بات سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اگر کسی بھی کنٹری کی فوج کے ساتھ اس کی عوام نہ ہو تو وہ فوج نہیں لڑ سکتی، چاہے اس کے پاس جتنے مرضی جدید ہتھیار ہوں، جتنی مرضی جدید ٹیکنالوجی ہو، وہ نہیں لڑ سکتی. یہی حال ہے پاکستان کا بھی. کچھ جو لبرل ہیں، خونی لبرل، وہ یہی کوشش کرتے ہیں کہ پاکستانی عوام کی سپورٹس جو ہے وہ فوج کے ساتھ نہ رہے. آپ نے دیکھا ہے کہ پاکستانی فوج اپنے سے 10 گنا بڑے کنٹری کے ساتھ کیوں لڑ پڑتی ہے، اس کو کیوں آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے اس کو دکھاتی ہے، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ ہماری عوام ہمارے ساتھ ہے، اس کو کسی قسم کا کوئی ڈر نہیں ہے. تو اس سے ہمیں سبق لینا چاہیے کہ اگر ہماری سپورٹ فل جو ہے وہ پاکستانی فوج کے ساتھ ہونی چاہیے. اور آج جو حال ہوا ہے، انہوں نے جو طالبان ہیں انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جو فوجی، کیونکہ جیسے ہی طالبان کابل میں داخل ہوئے ہیں تو فوجیوں نے اپنی وردیاں اتارنی شروع کر دی. جو آرم فورسز ہیں اس میں پولیس ہے، آرمی ہے، انہوں نے اپنی وردیاں اتارنی شروع کر دی اور یعنی اپنی شناخت ختم کر دی کہ ہم فوجی ہیں یا ہم سویلین ہیں. لیکن طالبان نے بعد میں اعلان کیا کہ جو بھی فوجی ہیں وہ اپنے اپنے علاقوں میں چلے جائیں، ان کو جو ادھر موجود طالبان ہیں وہ کسی قسم کا کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے، بلکہ آپ کی سپورٹ کریں گے، آپ کی حفاظت کریں گے، آپ امن سے رہیں. آج کی یہی تھی اپڈیٹس. آپ کا یہ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ، آپ کے قیمتی وقت کا. مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں کسی اور ویڈیو کے ساتھ. اللہ حافظ.